अस्सलाम वालेकुम। सर, आज से मैं ना यू टर्न लेने लगा हूँ। ये कानूनी टीवी चैनल्स के मेरे जो दोस्त हैं, मुझे कमेंट्स करते हैं, प्यार करते हैं, उनसे माजरत के साथ आज मैं वीडियो बना रहा हूँ और मैं यू टर्न लेने लगा हूँ। मैंने इमरान खान के ख़िलाफ़ बड़ी वीडियो बनाई है, 1600 वीडियो मैंने बनाई है, और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ और उस्मान बुज़दार के ख़िलाफ़ और शहरयार अफरीदी के ख़िलाफ़ और सब के ख़िलाफ़। लेकिन आज मेरा दिल करता है कि मैं यू टर्न ले लूँ, क्योंकि सारे लोग मुझे कमेंट्स करते हैं कि यार इमरान खान की हुकूमत से निजात कब मिलेगी। भाई क्यों निजात मिले? फिर सारे आप ये कमेंट्स करते हैं कि इमरान खान की हुकूमत कुछ नहीं कर रही, कुछ नहीं कर रही, कुछ नहीं कर रही। आज मैं आपको बताता हूँ कि इमरान खान की हुकूमत क्या कर रही है। आपको पता है ना कि इमरान खान के सबसे पहले जो है शहरयार अफरीदी ने कहा था कि जनाब हम सवात के एरिए में चरस की फैक्ट्री लगाएंगे और उस फैक्ट्री से हम करोड़ों डॉलर कमाएंगे और अपनी मईशत को सीधा करेंगे। तो उसको किसी ने पसंद ही नहीं किया। ये कैसे लोग हैं जो उसको पसंद नहीं कर रहे? मुझे समझ नहीं आ रही। आप लोग कैसे हैं? आप नहीं चाहते कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो तगड़ी हो, और जो पहले 5.8 पे नवाज शरीफ छोड़ गए थे अब -4 पे चली गई है, अब दोबारा वो 10 पॉइंट तक चली जाए? आप नहीं चाहते? अच्छा, उसके बाद हमारे उस्मान बुज़दार साहब ने शराब का लाइसेंस जारी किया, आपको याद होगा, और उनके ऊपर भी खामखा का इल्ज़ाम लगा दिया कि जनाब उसने 5 करोड़ रुपए ले लिए। भी कोई सबूत आपने देखा है अपनी आंखों से? शराब का लाइसेंस उसने जारी किया है और आप कहते हैं कि उस्मान बुज़दार तो कोई काम ही नहीं करता। और भाई उसने तो सबसे बड़ा काम कर दिया है। और फिर अब कल वफाकी काबीना ने, इमरान खान ने भंग की मजदूरी दे दी है। भंग की मंजूरी दे दी है कि भंग का कारोबार करो, करोड़ों डॉलर पाकिस्तान में लाओ, सारी भंग अंग्रेज़ों को, यूरोप को और अमेरिका को और ऑस्ट्रेलिया को बेचो। आप लोग कहते हैं कि इमरान खान कोई काम ही नहीं करता। इसलिए मैं पहले, आपने मुझे गुमराह किया हुआ था कमेंट्स कर कर के, टेलीफोन कर कर के। आज के बाद भी मैं अब इमरान खान की का कायल हो गया हूँ। वो जो काम कर रहे हैं ना, वो मुस्तकिल बुनियादों पे कर रहे हैं। देखें, आप अगर भंग पीते हैं, चरस पीते हैं या आप शराब पीते हैं तो आपको किसी किस्म की कोई परेशानी रहेगी? नहीं ना रहेगी। आप मस्त मलंग होंगे, भंग पी के मस्त मलंग चकीता ही, डाडा दिल तंग चकीता ही, आप गाना गाएंगे। आप कहेंगे जी मेरा सारा कुछ ठीक है, दुनिया मेरी मुट्ठी में है। भांग आपने पी होगी, शराब आपने पी होगी, चरस आपने पी होगी, और ये गवर्नमेंट आपको दे रही है। घर घर गवर्नमेंट पहुंचाएगी ये चीज़ें। आप कहते हैं कि इमरान खान ने कोई काम नहीं किया। आपको मईशत से आज़ादी देगी जनाब। जब आप ये तीनों नशे करके पिएंगे ना, आप ऐसे सो जाएंगे, आप परेशान होंगे। अभी मुझे एक दोस्त ने कहा जी कि देखें, वो मस्कत से सरवर साहब हैं, हमारे दोस्त हैं, उन्होंने कहा आप ऐसे ही गिले शिकवे कर रहे हैं, भांग का तो मज़ा ही और है, बंदा बेफिक्र हो जाता है, सारे गमों से आज़ाद हो जाता है, और इससे बड़ी भूख लगती है, और उसने बड़े फ़ायदे बताए हैं। तो मैं जनाब इमरान खान की हुकूमत का कायल हो गया हूँ, जो मुस्तकिल बुनियादों पे ये काम कर रही है। और मैं ये समी इब्राहिम जो बोल टीवी पे आता है और साबर शाकर जो ARY टीवी पे आता है, उनको कहता हूँ कि भाई धड़ाधड़ भांग के, शराब के, चरस के फ़ायदे बताओ आवाम को बताओ ना। जिनको नहीं पता उनको भी बताओ। वो अपने घरों में भांग के पौधे लगाएं, चरस के पौधे लगाएं, गमलों में लगाएं,
خود کفیل ہوں، جو بچ جائے اس کو تھوڑا سا بیچے محلے میں۔ حکومت نے بھنگ کو جائز قرار دے دیا ہے، قانون وفاقی کابینہ نے دیا ہے، کوئی ایک بندے نے نہیں دیا۔ اس لیے جو لوگ کہتے ہیں نا کہ عمران خان نے کام نہیں کیے، آج ان کے منہ بند ہونے چاہیے کہ عمران خان کچھ نہیں کرتا، عثمان بزدار کچھ نہیں کرتا، KPK کچھ نہیں کرتی۔ بھئی یہ 3 جگہ بھی ان کی حکومت ہے نا، سندھ میں تو مراد علی شاہ ہے، اور ادھر جوائنٹ حکومت ہے بلوچستان میں۔ تو ان KPK میں، پنجاب میں، وفاق میں ایک نے بھنگ کو جائز کیا ہے، ایک نے چرس کو کیا ہے، اور ایک نے شراب کو کر دیا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ وہ کوئی کام نہیں کرتا۔ اب آپ بتائیں ذرا، آپ مجھے کمنٹس دیں نا، آپ جو کہتے ہیں کہ کوئی کام نہیں ہوتا، یہ کوئی کام نہیں ہے؟ پاکستان کی معیشت کے، آپ پاکستان کے خلاف ہیں آپ لوگوں کو بھی اپنی رائے بدلنی پڑے گی۔ آپ بھی یو ٹرن لیں۔ ہمارا وزیر اعظم نے 200 یو ٹرن لیے ہیں، اور وہ کہتا ہے لیڈر ہی وہی ہے جو یو ٹرن لیتا ہے۔ اب آپ کو مزہ آ گیا نا، اب تو جائز ہو گئی ہے۔ اور میں آپ کو جو ایک اور اہم خبر ہے نا، جو عمران خان آگے کرنے والا ہے، وہ ابھی بتانے والی نہیں ہے۔ ایک اور چیز کو بھی قانونی طریقے سے عمران خان کو جائز کرنے والا ہے، وہ ابھی اس کی مشاورت ہو رہی ہے، اور اس کی مین مشاورت عمران خان مراد سعید سے کر رہے، زلفی بخاری سے بھی کر رہے۔ اس کے اوپر مشاورت جاری ہے کہ کیا اس کے اوپر کوئی قانون سازی ہو، کیا ہو۔ یہ جب خبر آئے گی نا، تو آپ سب کہیں گے کہ یار عمران خان تو بڑا کام کا بندہ ہے۔ اب سارے لوگ کہنے لگ گئے ہیں نا، کل سے جب سے وفاقی کابینہ نے بھنگ کا جو ہے نا وہ جائز کیا ہے، اس کو قانونی تحفظ دیا ہے، اور کہا ہے کہ لوگ اپنے گھروں میں اور ضلعوں میں پودے لگائیں کریں، اور اس کو جو خود استعمال کریں، اور جو بچ جائے وہ پڑوسیوں کو دیں، جو اس سے بھی زیادہ بچ جائے تو اس کو سیل کریں۔ یہ تو اب تحفے کے طور پہ لوگ ایک دوسرے کو دیا کریں گے کہ یار ہمارے گھر میں بھنگ لگی ہے، آپ کو چاہیے۔ جیسے وہ چھوٹے علاقوں میں ہوتا ہے نا کہ آپ کوئی چاول پکائیں یا کوئی پلاؤ پکائیں یا کوئی زردہ پکے تو پڑوسیوں کو دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے نا، یا یہ کوئی حلیم وغیرہ یا اس طرح کی چیزیں۔ یہ جناب لوگ ایک دوسرے کو تحفے دیں گے، جب تحفے دیں گے تو محبت بڑھے گی۔ یار تم اس فلسفے کو ابھی سمجھ نہیں رہے، یہ آہستہ آہستہ کھلے گا۔ جب آپ بھنگ کا استعمال کریں گے نا، اوئے ہوئے دیکھنا آپ کس طرح عمران خان کی حکومت کو خراج تحسین پیش کریں گے۔ آپ کہیں گے کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلا وزیر اعظم ہے جو یہ کام کر گیا ہے۔ یہ اتنے کام تو امریکہ برطانیہ کے وزیر اعظموں نے نہیں کیے جتنا عمران خان کر رہا ہے۔ اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ جو وفاقی کابینہ نے اجلاس بلایا تھا بھنگ کے حوالے سے، وہ دن کو بلایا تھا یا رات کو بلایا تھا۔ اور ابھی خبریں آنے لگ جائیں گی۔ آپ دیکھیں عمران خان کے پاس 300 کنال کا بڑا گھر ہے، اور 300 کنال میں رہتا تو وہ 3-4 کنال میں ہی ہے نا، جہاں اس نے لان بنایا ہوا ہے، تھوڑی سیر کر لیتا ہے، باقی زمین تو خالی پڑی ہے۔ باقی پہ کیا ہوگا آپ بتائیں، کیا ہوگا؟ بھنگ کاشت کی جائے گی، بھنگ۔ پھر آپ دیکھنا جب بنی گالا سے بھنگ نکلے گی نا، اس کی کوالٹی بھی بڑی اعلیٰ درجے کی ہوگی۔ ادھر سے ہی تو معیشت ٹھیک ہو جائے گی، ادھر سے معیشت تو ٹھیک ادھر سے ہونی ہے نا۔ اب جو میرے دوست آج کے میرے اس ویڈیو میں یو ٹرن پہ ناراض ہوئے ہیں نا، ان سے میں معافی مانگتا ہوں، کیونکہ بھنگ کے نشے میں نے ساری یہ ویڈیو بنا دی ہے تو مجھے معاف کریں۔ اب میرا نشہ تھوڑا تھوڑا اترنے لگا ہے، یہ دیکھیں تھوڑا تھوڑا اترنے لگا ہے، تو میں اب اگلی ویڈیو میں آپ کو صحیح باتیں بتاؤں گا، ٹھیک ہے؟ خدا حافظ۔